बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या अल्लाह या वहाब अस्तगफिरुल्लाह। हाथ की उंगलियों पर इस तरह पढ़ लो, पहाड़ जितना हाजत भी होगी वो पूरी हो जाएगी। वजीफे को मुकम्मल ज़रूर सुनिएगा। आज आपको एक ऐसा वजीफ़ा, एक ऐसी तस्बीह, एक ऐसा अमल बताने जा रहा हूँ जिसको करने के बाद पहाड़ जितना बड़ा मसला है, पहाड़ जितनी गुर्बत, तंगदस्ती है, बड़े से बड़े नामुमकिन हाजात हैं, एक रात में पूरा हो जाता है। आज तक बहुत से लोगों ने हमसे वज़ाइफ पूछे, तस्बीहात पूछी, अमाल पूछे, लेकिन रब की ज़ात जब देने पर आती है तो चीर फाड़ कर अता फरमा देता है। आज ये वजीफ़ा जो बंदा कर लेगा, रब की ज़ात इसका रिज़्क खोल देगा। रब की ज़ात इसकी आने वाली नस्लों को आबाद फरमा देगा। रब की ज़ात बिन मांगे अता फरमा देगा। कोई मांगने वाला तो हो। अल्लाह वालों, या अल्लाह या वहाब और अस्तगफिरुल्लाह का वजीफ़ा करने के बाद इस वजीफ़े का एक सबसे बड़ा फ़ायदा है कि अस्तगफिरुल्लाह सिर्फ़ रब की ज़ात आपके गुनाहों को माफ़ फरमा देता है, आपकी गलत कोताहियों को बख्श देता है। और जिस बंदे की बख्शिश हो जाए, रब की ज़ात इससे राज़ी हो जाएगा। और जिस बंदे से रब की ज़ात राज़ी हो जाए, नस्लें आबाद हो जाएं, इसके बिगड़े काम संवर जाएं, इसे मांगना नहीं पड़ता, रब की ज़ात झोलियाँ भर देता है। और या अल्लाह या वहाब और अस्तगफिरुल्लाह, ये ऐसे अस्माए अज़ीम हैं, अल्लाह के ऐसे सिफ़ाती नाम हैं जो एक दिन में हर हाजत को पूरा फरमा देते हैं। वो लोग जो अचानक अपने हालात को बदलना चाहते हैं, अर्जेंट पर कामयाबी चाहते हैं, अर्जेंट पेपर अपनी मुश्किलात परेशानियों को हल चाहते हैं, वो बेटियां जो जल्द अज जल्द शादी के असबाब चाहती हैं, वो बेरोज़गार बेटे जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की गैबी मदद से जल्द अज जल्द रिज़्क का इंतज़ाम चाहते हैं, वो लोग जो दर्द की ठोकरों से, मोहताजियों से बचना चाहते हैं, लोगों के तवीज़ों से बचना चाहते हैं, पहाड़ जितना कर्ज उतारना चाहते हैं, मनपसंद शादी, मनपसंद नौकरी और अर्जेंट हैं पर जल्द अज जल्द अपना हर काम करवाना चाहते हैं, तो एक बार बताए गए तरीके के मुताबिक या अल्लाह या वहाब और अस्तगफिरुल्लाह की ये तस्बीह कर लीजिए। थोड़ी सी तवज्जो और ध्यान से पढ़ने वाला अपनी हर हाजत को पूरा फरमा लेगा। इसलिए अल्लाह वालों, रब की रहमतों बरकतों से माला माल होना चाहते हैं तो वजीफ़ा बताए गए तरीके के मुताबिक होना चाहते हैं, वजीफ़ा बताए गए तरीके के मुताबिक कर लीजिए। खुली आँखों से मजज़ात देखने को मिलेंगे। आइए अमल की तरफ चलते हैं। वीडियो आखिर तक लाजमी देखिएगा। अमल कुछ इस तरीके से है। पहली तो बात कि आप ये वजीफ़ा किसी भी वक़्त, किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं। दूसरी बात, घर के खामोश कोने में बैठ कीजिएगा ताकि आपका ध्यान भगाने वाला कोई ना हो, क्योंकि वजीफ़ा वही कामयाब होता है जो खामोशी कोने में बैठकर रब से अपने तल्लुक़ को मज़बूत बनाते हुए पढ़ लिया जाता है। तीसरी बात, पूरे ध्यान और तवज्जो से आपने या अल्लाह या वहाब अस्तगफिरुल्लाह
کو پڑھنے سے پہلے 3، 7 یا 11 بار درود ابراہیمی کا نذرانہ پیش کرنا بہت ضروری ہے۔ درود پاک پڑھتے ہی آپ نے یا اللہ یا وہاب استغفر اللہ کا ذکر کرنا ہے۔ یا اللہ یا وہاب ملا کر پڑھا تو 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا وہاب ملا کر پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا اللہ یا وہاب کو ہاتھ کی انگلیوں پر 100 دانوں کی ایک تسبیح کرنی ہے۔ یا وہاب ایک ایسا اسم عظیم ہے جو بندہ تقدیر کے تالے کھول دیتا ہے، جو راتوں رات فقیری سے بادشاہی عطا فرما دیتا ہے، جو آنے والی نسلوں کو آباد فرما دیتا ہے۔ آپ نے یا اللہ یا وہاب کو 100 دانوں کی ایک تسبیح پر پڑھنا ہے۔ جب آپ کی زبان سے یا اللہ یا وہاب نکل رہا ہو، آپ نے روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، سکتے ہوئے رب کعبہ سے مانگتے جائیں۔ میرا یقین ہے یا اللہ یا وہاب یہ تسبیح کرنے والا مسئلے چھوڑنے سے پہلے مالا مال ہو جاتا ہے۔ آپ نے پورے یقین سے یہ تسبیح کرنی ہے۔ یقین رب کعبہ کی ذات پر اتنا مضبوط ہو کہ آپ یا اللہ یا وہاب پڑھ رہے ہیں، آپ پر رحمتوں برکتوں کی برسات ہو رہی ہے، آپ کے تمام بگڑے کام سنور گئے ہیں انشاءاللہ۔ اس یقین سے پڑھنے کی دیر ہے، ہر حاجت، ہر مقصد آپ کے قدموں میں ہوگا۔ یا اللہ یا وہاب کو 100 دانوں کی ایک تسبیح پر پڑھنے کے بعد اب رب سے مانگنے کا وقت ہے۔ یہ نہ ہو کہ اتنا طاقتور وظیفہ کرنے کے بعد کہیں چھوٹے بڑے آپ وہیں بیٹھے استغفر اللہ کی ایک تسبیح پڑھ لیں۔ استغفر اللہ کو آپ 21 بار پڑھ لیجئے یا 41 بار پڑھ لیجئے، بہتر تو یہ ہے کہ 100 دانوں کی ایک تسبیح پڑھ لیں۔ اب استغفر اللہ کے کمال کیا ہیں؟ یا اللہ یا وہاب سے ہر حاجت فوری طور پر پوری ہو جائے گی، لیکن جب استغفر اللہ پڑھا جاتا ہے ساری کمیاں کوتاہیاں ختم ہو جاتی ہیں، جو آپ کو گناہوں سے پکڑ ہوتی ہے، رکاوٹیں اور بندشیں آ جاتی ہیں۔ استغفر اللہ کے ذکروں سے تمام رکاوٹیں، تمام بندشیں ہٹ جاتی ہیں، کامیابی کا راستہ آپ کے سامنے ہوتا ہے۔ آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالتے ہیں وہ سونا بن جائے گا۔ اس لیے خدارا استغفر اللہ کا ذکر کرتے دوران ان اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو ذہن میں لائے جائیں، روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، سکتے ہوئے بار بار اپنے گناہوں کی توبہ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ شروع سے اب تک یا اللہ یا وہاب اور استغفر اللہ کا ذکر بتائے گئے طریقے کے مطابق کر لیجئے۔ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ ایسا شرعیہ عمل ہے کہ جس مقصد کے لیے جس کو بھی بتایا، اللہ رب العزت نے اس کے ہر مقصد کو کامیاب فرمایا، کیونکہ کامیابی صرف رب کی طرف سے آتی ہے۔ جو کامیابی رب کی طرف سے آتی ہے، دنیا کی کوئی طاقت آپ کی کامیابی کو چھین نہیں سکتی۔ خدارا جو لوگ غربت، تنگ دستی سے نجات چاہتے ہیں، ہر مشکل پریشانی کا حل چاہتے ہیں، آنے والی نسلوں کو آباد کروانا چاہتے ہیں، وہ دنیا جہاں کی تمام کام چھوڑ کر یہ وظیفہ کر لیجئے۔ یہ وظیفہ کرنے کی دیر ہے، آپ کے گھر کے تمام مسئلے مسائل غیبی خزانوں سے حل ہو جائیں گے، ناممکن ممکن میں بدل جائے گا۔ آپ کی کامیابی دیکھ کر لوگ دور دور سے یہ وظیفہ پوچھنے آپ کے گھر تک آ جائیں گے۔ خدارا مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کرنا ہے۔
یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔